बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जिस तरह से पूरे पाकिस्तान का मौसम खुशगवार है, हम लोगों के दिलों का मौसम भी बहुत खुशगवार हो चुका है, क्योंकि हमारी प्यारी दुआ ज़ारा कराची पहुँचने वाली है। मैं आपको बताती चलूँ कि दुआ ज़ारा को लाहौर से बाय रोड लेकर जाया जा रहा है। इंतहाई सख्त सिक्योरिटी में उसको लेकर जाया जा रहा है और तकरीबन 13 से 14 घंटे में दुआ ज़ारा जो है वो कराची पहुँच जाएगी। मैंने एक तस्वीर आप लोगों के साथ शेयर की है। दुआ ज़ारा काफ़ी पुरसुकून नज़र आ रही है। दुआ ज़ारा रिलैक्स्ड है, खुश नज़र आ रही है, पुरसुकून, चेहरे पर कोई जो है वो तकलीफ नहीं। क्योंकि हम जो फैब्रिकेटेड इंटरव्यूज़ देख रहे थे उसमें दुआ ज़ारा जो है नशे में लगती थी। वो ऐसा लगता था कि उसको मनशात का आदी बना दिया गया है। लेकिन इस वक्त जब वो पुलिस के पास थी, पुलिस सिक्योरिटी में थी, वो बहुत नॉर्मल लग रही थी, हंसी हुई लग रही थी। और इंशाल्लाह ताला मैं कहती हूँ कि ऐसी हंसी सारी ज़िंदगी वो हंसती रहे अपने वालिदैन के साथ, और उसको तकलीफ देने वाले, उससे हंसी छीनने वाले, उसको जो है गलत रास्ते पे डालने वाले नीस्तो नाबूद हो जाए। आमीन सुम आमीन। जिब्रान नासिर साहब और उनकी टीम ने इन लोगों को चारों खाने जो है चित कर दिया है। जिस तरह से एक अच्छा टीम लीडर जिस तरह से बेहतरीन अंदाज में काम करता है, जिब्रान नासिर साहब ने कराची में किया। और यकीन करें कि जिस तरह से फयाज रामे साहब लाहौर में इन लोगों को हैंडल कर रहे थे, जिब्रान नासिर साहब ने टीम वर्क के ज़रिए इन लोगों को हर तरफ से सिक्सर के थ्रू जो है इनको गिरा दिया है। ऐसे सिक्सर मारे हैं कि इनको अब रहती जब तक की ज़िंदगी है इनको याद रहेगा कि इन्होंने किस तरह से किसी लड़की के साथ, किसी मजलूम बाप के साथ पंगा लिया था। मैं बार बार बोल रही हूँ कि ये हमें बोलते हैं कि जी हम मेहदी अली काज़मी के गैंग है, तो बिल्कुल पाकिस्तान की करोड़ों की आवाम मेहदी अली काज़मी का गैंग है और हमें इस पे फ़ख्र है। मैं आपको बताती चलूँ कि ये केस हमारी अदालतों में सिर्फ केस तक महदूद नहीं रहा, बल्कि एक अब ये समाजी किस्म का इशू बन चुका है। जिब्रान नासिर साहब ने आज मीडिया से बात की। उनकी जानिब से कहा गया कि फयाज रामे ने बहुत अच्छे अंदाज में कारकर्दगी दिखाई लाहौर में, उन्होंने हमारा बहुत साथ दिया और बहुत अच्छे अंदाज में इस केस को लेकर चले। हमें सिर्फ जो है एक ज़िद बन चुकी है कि हम इस बच्ची को उनके चुंगल से रिहा करें, जो बच्ची को मुसलसल जो है वरगला रहे हैं, जो बच्ची को डरा रहे हैं, जो बच्ची को वसवसों में डाल रहे हैं, वसवसों का शिकार करके जो है वो अकेले बच्ची को देखकर मिलकर उसको गलत तरीके से गलत तरफ उकसाने की कोशिश कर रहे हैं। जिब्रान नासिर साहब ने कहा कि जब बच्ची वापस आती है कराची तो उसे चाइल्ड प्रोटेक्शन इंस्टीट्यूट में होना है, क्योंकि 1 अगस्त को आप सबको पता है कि जी हेयरिंग है और इस हेयरिंग में जो है दुआ ज़ारा को चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर के साथ ही आना है। और उसके लिए अपने रूल्स, वो कहते हैं कि जी एक रूल्स हैं उस जगह के, बहुत अच्छे अंदाज में अगर आपने मुलाकात करनी, किसी से भी किसी ने भी मिलना है बच्ची से, तो उसको पहले अदालत से परमिशन लेनी पड़ेगी। वो कहते हैं हमें इस पर इत्मीनान रहेगा कि अगर वालिदैन नहीं मिल सकते तो वो मुल्ज़िमान का टोला भी बच्ची से नहीं मिल पाएगा, क्योंकि वो कहते हैं कि जी लाहौर के अंदर एक मोहतरमा है, इस केस में वो मुकम्मल तौर पर अजनबी हैं, उनका कोई लेना देना नहीं। उन्होंने बड़ा मनफी किरदार जो है प्ले किया है और उन्होंने मनफी किरदार प्ले करते हुए अदालत से फ्रॉड किया है और बच्ची से मिलने की कोशिश की है। वो कहते हैं कि जी हम सिर्फ ये चाहते हैं कि बच्ची जो है वो सही अंदाज में यहाँ पर आके रहे और एक न्यूट्रल जगह पे रहे, जहाँ पर बच्ची को फैसले करने में, चीज़ों को समझने में आसानी हो। फिर वो कहते हैं कि जी इन्होंने लाहौर में जिद करना शुरू कर दी कि दुआ का ऑसिफिकेशन टेस्ट करवाएं, और इन्होंने अदालतों को ये नहीं बताया कि इससे पहले भी 2 मरतबा ऑसिफिकेशन टेस्ट हो चुके हैं। वो कहते हैं जी इन्होंने ऐसी बदनीयती दिखाई, और जब ऐसी बदनीयती और फ्रॉड आप करने की कोशिश करेंगे, अदालतों को गुमराह करने की कोशिश करेंगे, तो डेफिनेटली फिर हम चाहते हैं कि बच्ची हर हाल में चाइल्ड प्रोटेक्शन इंस्टीट्यूट में हो, ताकि ये सारी चीज़ें वहाँ पर ना हो सके। जिब्रान नासिर साहब ने एक बेहतरीन रोल प्ले किया है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है फयाज रामे साहब, जो लाहौर से इस केस को देख रहे थे और बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने चीज़ों को लेकर चला और चलने की कोशिश कर रहे हैं और इन लोगों को मुंह तोड़ जवाब दिया। बात करते हैं फयाज रामे साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर, उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे। बताइएगा क्या होने जा रहा है और आज क्या हुआ है? अस्सलाम वालेकुम जी, फयाज रामे आपकी खिदमत में हाज़िर है। और सबसे पहले तो आप लोगों को मुबारक हो, जो हमने कहा था वो कर दिखाया। टीम बदरला एसोसिएट भी मौजूद थी। मारिया जी, आप लोगों को भी मुबारक हो कि आज दुआ ज़हरा जो है बिलाखिरकार सिंध आ रही है, और जो मेडिकल की इनके आखिरी स्टंट था वो भी नाकाम हुआ, और इस तरह ये जो गैंग था वो अपने अंजाम तक पहुंचा। और अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र की बात है कि ये बच्ची जो है वो आज सिंध वापस आ रही है। प्रॉपर प्रोसीजर वहाँ से तय हो गया है और कोर्ट ऑर्डर भी आ चुका है, और बस अब लीगल फॉर्मेलिटीज़ पूरी करके बच्ची को दारुल से रिकवर करके सिंध पुलिस ने सिंध मुंतकिल करना है। तो मुख्तसर बात यह है कि अब ये गैंग तो आपने देखा फौत हो चुका और रोने धोने और रोना पीटना शुरू हो गया। और सुबह मैंने इनको चाय भी ऑफ़र की थी कि एक चाय अभी नंदन को दी गई थी,
جب انہیں پاکستان میں ایک جہاز انٹر کیا تھا تو آپ نے کہا، آپ کو پتہ ہے کہ جو ہے وہ ایک چائے ان کو آفر کی گئی تھی اور دوسری چائے جو ہے وہ اب ہم نے آج ان کو آفر کی ہے. یہ بھی بڑی فنٹاسٹک ٹی ہے اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے عزت دی. اس میں ذوالفقار علی بدر، جبران ناصر اور دیگر لوگوں کا جو ہے وہ بہت شکریہ. اس میں طلعہ بھائی کا، سب کا، اور فہد صدیقی صاحب کا بہت شکریہ جنہوں نے اپریشیٹ کیا اور اپنا اپنا ورک کیا اور بڑی اس میں اللہ تعالیٰ نے مہربانی کی. اور مہدی بھائی کو میں سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے اتنی ڈٹ کر مقابلہ کیا اور یہ سارا کچھ کیا اور لوگوں کے لیے ایک رول ماڈل بنے. اور آپ نے دیکھا کہ یہ جو سب کچھ تھا وہ اتنا آسان نہیں تھا اور اس کے باوجود ایک ڈٹ کر ایک لگے رہے اور جو کچھ آج تک میں نے کہا ڈے ون سے اللہ تعالیٰ نے وہ سچ ثابت کیا اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں عزت دی. ابھی میں کراچی میں موجود ہوں اور جبران ناصر صاحب کے ساتھ انشاءاللہ ایک سیلفی ہوگی بریانی والی اور اس کے بعد میں روانہ ہوں گا انشاءاللہ. اور اب یہ تو معاملہ دعا دارہ والا الحمدللہ ختم ہو گیا. ملزمان جو ہیں وہ کل تک ان کی بیل ہے، منڈے تک، اس کے بعد جیل ہی ہے. اب دوسرا معاملہ جو ہے ام ہانی والا. یہ ام ہانی کے والد ناصر صاحب میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں جنہوں نے ام ہانی کیس میں مجھے بطور وکیل مجھے ہائر کیا ہے اس میں. اور یہاں پہ میڈم شیلا رضا کی ٹیم جو ہے وہ ان کو کر رہی ہے. تو انہوں نے مجھے کہا ہے تو میں نے انہیں کہا ہے کہ فار دا ٹائم بینگ آپ میڈم شیلا رضا کی ٹیم جو ہے اس کے ساتھ بھی کوآرڈینیٹ رکھیں، وہ بھی ہماری ٹیم ہی ہے. اور مین وائل جبران ناصر صاحب سے بات کر کے میں انتہائی پروفیشنل جبران ناصر جیسا وکیل وہاں نے کہا ہے کہ فار دا ٹائم بینگ آپ میڈم شیلا رضا کی ٹیم جو ہے اس کے ساتھ بھی کوآرڈینیٹ رکھیں، وہ بھی ہماری ٹیم ہی ہے. اور مین وائل جبران ناصر صاحب سے بات کر کے میں انتہائی پروفیشنل جبران ناصر جیسا وکیل وہاں یہاں پہ آپ کو انگیج کر کے دیں گے حیدرآباد میں اور ہم اس کو سپروائز کریں گے. تو ان سے میں چند سوالات کروں گا کہ کل ہم نے پریس کانفرنس بھی کی تھی اور یہ ساری چیزیں کی تھی. یہ لاسٹ 2 ڈیز سے میرے ساتھ ہیں اور میں ان سے یہ سوال کروں گا، ناصر صاحب کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. اچھا، آپ کل 2-3 دن سے میرے ساتھ ہیں اور آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ یہاں پہ آنے کے بعد کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ مطمئن ہیں یا نہیں مطمئن ہیں؟ جی الحمدللہ بالکل جی. میں آپ لوگوں کے جو جیسے روز میڈیا پہ جب میں اپنی بچی کی آواز اٹھاتا تھا اس کی وجہ سے آپ لوگوں کو میں دیکھتا تھا، ناصر جبران صاحب کو اور آپ فیاض رحمہ صاحب کو، تو اس لیے کہ اتنا بڑا پروفائل ہوا اتنا ہائی کلاس جس کے لیے کیس ہوا اور اس طریقے کا کہ ایک صوبے سے دوسرے صوبے کا کیس، کہ جیسے ایک ملک سے دوسرے ملک سے جنگ لڑنا، جیسے پاکستان اور ہندوستان کی جنگ چل رہی ہو، اس طریقے سے اس کیس کو لڑا گیا ہے. تو اس میں مجھے ایسا لگا کہ جیسے مجاہد جو ہوتے ہیں جو حق اور سچ کے لیے لڑتے ہیں وہ اگر شہید بھی ہو جاتے ہیں تو غازی کہلاتے ہیں اور اگر جیت جاتے ہیں تو اللہ پاک انہیں جو ہے وہ سلطان بنا دیتا ہے. تو اس لیے میں مطمئن ہوا اور میں اللہ کی ذات پہ بھروسہ کر کے اس میں میں ایک بات ایڈ کر دوں کہ یہ دن رات میرے ساتھ ہی ادھر موجود تھے اور کل میں نے کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کی. یہ میڈیکل کے چونچلے چل رہے تھے سارا کچھ اور یہ ناصر صاحب ساری رات میرے ساتھ جاگتے رہے اور میں جبران ناصر مل کے ساری رات ہماری لیگل ڈسکشن یہی ہوتی رہی ہے. اور یہ ناصر صاحب اس چیز کے گواہ ہیں. اور جب صبح اللہ تعالیٰ نے، میں نے کل بتا دیا تھا کہ میڈیکل نہیں ہوگا ان کو اور جبران ناصر اور دیگر لوگوں کو، اور جب صبح اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی دی ہے تو یہ اپنی بیٹی کا غم بھول گئے اور انہیں دعا زہرا کی زیادہ خوشی ہوئی ہے. تو یہ اپنے جذبات جو ہے اس معاملے میں یہی آپ کو بتائیں گے. جی بالکل. ناصر جبران صاحب جو ہے بار بار پریشان ہو کر رامے صاحب کو جو ہے بار بار فون کر رہے تھے، بار بار جو ہے ساری رات ماشاءاللہ وہ بہت پریشان تھے اور بہت جو ہے کافی کالیں آ رہی تھی. اور جیسے ہی فجر کا ٹائم ہوا میں نے نماز پڑھی، نماز پڑھ کے جو ہے میں نے اللہ سے رو کر، میری ام ہنی کے لیے نہیں، میں نے دعا زہرا کے لیے دعا مانگی اللہ سے رو کر کہ اللہ پاک، کیونکہ میں ایک باپ ہوں اور جو باپ اپنی اولاد کے لیے ترس جو محسوس کر سکتا ہے وہ کوئی دوسرا نہیں کر سکتا. تو اسی بات پر میرے اللہ پاک نے، بس میرے اللہ نے